बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर के अंदर सूरत हाल वही जैसे आज़ाद कश्मीर के लोग चाह रहे थे। पूरा आज़ाद कश्मीर बंद है, तमाम बाजार सड़कें सब कुछ बंद कर दिया वहाँ के अवाम ने। और जो अवामी एक्शन कमेटी है उसकी कॉल के ऊपर उन्होंने लब्बैक कहा। अब पाकिस्तान के अंदर जो मीडिया है, जिसको आप इलेक्ट्रॉनिक मीडिया कहें या वो डिजिटल मीडिया जिसको एस्टेब्लिशमेंट कंट्रोल करती है, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट या मौजूदा हुकूमत के ज़ेर तसल्लुत जो मीडिया है, वो ये साबित करने पे तुला है जी कि ये मुकम्मल तौर पे नाकाम हो गई। वो ये दावे कर रहे हैं कि जनाब ये हो गया और बिल्कुल कोई निकला ही नहीं और तमाम बाजार खुले हैं और पुरानी फुटेजेस निकाल के और इस किस्म की चीज़ें वहाँ करने की कोशिश की जा रही। हालांकि आज़ाद कश्मीर की तारीख में इस लेवल की जो कामयाब एहतजाजी कॉल है वो इससे पहले कम देखी गई। मीडिया ये क्यों कर रहा है? देखें, यही इंडिया का मीडिया करता है। जब मकबूजा कश्मीर में वहाँ कश्मीरी एहतजाज करते हैं, वो निकलते हैं अपने हुकूक के लिए, तो इंडियन मीडिया दिखाता है कि जनाब उनकी कॉल नाकाम हो गई और वो कामयाब नहीं हुए। और वो जो मर्जी करते रहे, वहाँ पे इंडियन मीडिया दिखाता है तस्वीर का दूसरा रुख कि जनाब मसला ही कोई नहीं है, सब ठीक है, नॉर्मल है। क्या पाकिस्तानी मीडिया भी उसी रविश पे चल रहा है? भाई शहरी है, उन्होंने एहतजाज किया, ये उनका पॉलिटिकल हक है। अगर वो कामयाब है तो अब वो बताएं ये मुकम्मल तौर पे नाकाम क्या होता है। जो मनादर सोशल मीडिया पे आ रहे हैं वहां पे तो पूरे पूरे इलाके ही बंद है, किसी किस्म की एक्टिविटी हम नहीं देख रहे। फिर जो हालात रियासत ने पैदा किए वो एक अलग बात है। जो बड़े बड़े एहतजाज हैं, रावला कोट का देख लें, मुजफ्फराबाद का देख लें, बाग, कोटली, दुरियाल, नीलम, मीरपुर, हर तरफ जो है वो लोग बहुत बड़ी तादाद में निकले, बड़े पैमाने पर एहतजाज किया कश्मीरियों ने और उन्होंने साबित किया कि वो आपस में मुत्तहिद है। और अवामी एक्शन कमेटी, जिसके कोई ऐसा सियासी मकासद नहीं है, ना उसको कोई लीड कर रहा है, ये बहुत सारे लोगों का एक ग्रुप बना हुआ है जो मिलकर फैसला करते हैं कि इस चीज में आवाम का मुफाद है, हमें ये करना चाहिए। बड़ा उनका जमहूरी तरीका है। मेरी उनके लोगों से बात हुई है और वो मुझे ठीक लगता है। देखिए, उनके मुतालबात भी बड़े जायज हैं, लेकिन अब पाकिस्तान की रियासत क्या कर रही है? रियासत अपना वही पुराना खेल खेल रही है। अपने कठपुतलियों के जरिए से ये करार देने की कोशिश कर रही है कि ये लोग जो है ना, ये इंडिया के जनाब एजेंट हैं, इनको इंडिया जनाब पैसे भेज रहा है, जनाब ये इंडिया के पैसों से यहां आजाद कश्मीर में हालात खराब कर रहे हैं। क्यों जी? उनका एक मुतालबा भी आजादी का या अलहदगी का नहीं है। और जो आप जुल्म और जबर कर रहे हैं ना, जैसे आज बलूचिस्तान के अंदर अलहदगी पसंद तंजीमें खड़ी हो गई हैं, ऐसे ही आप खुदा ना खास्ता यहां पर भी कर देंगे। जो आपकी हरकतें हैं, जो आप गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के साथ करते हैं, जो आप आजाद कश्मीर के लोगों के साथ करते हैं, उन्हें कुचलने का, उन्हें दबाने का एक सिलसिला आपका लंबे अरसे से जारी है। एक नजरियाती वाबस्तगी आपकी आपस में है, ये बड़ी अच्छी बात है, लेकिन जबरदस्ती हर चीज पे कब्जा कर लेना ये नामुनासिब बात है और ये गलत बात है। जहां पे जो मेन जगह होती है वहां पे जाके आप बैठ जाते हैं, कब्जा कर लेते हैं। मकामी लोग देखते हैं कि यार हमें कुछ भी नहीं मिलता, ये जिधर दिल करता है, चाहे गिलगित बल्तिस्तान है, चाहे स्वात है, चाहे नारान है, चाहे जनाब ये आजाद कश्मीर है, जहां पे कोई इंपॉर्टेंट जगह, खूबसूरत जगह है, वहां पे जाके ये अपना अड्डा लगा लेते हैं कि जनाब सिक्योरिटी की वजह से हमें यहां पे अपना वो बनाना पड़ेगा। बाद में वहां पे इनकी फैमिलियां मौजें कर रही होती हैं। ये मैंने खुद देखा है। स्वात के अंदर अगर आप मालम जब्बा की तरफ जाएं तो जो सबसे खूबसूरत और मेन पहाड़ आता है ना, वहां पर आपकी फौज बैठी हुई है, पता नहीं क्यों। माजी में कहा गया जी तालिबान के आने का खतरा, तालिबान तो चले गए, लेकिन वहां पर अब मेस बने हुए हैं बड़े खूबसूरत और रेस्ट हाउसेस बने हुए हैं। मैंने वहां मकामी लोगों से पूछा, उन्होंने कहा जी यहाँ पे अफसरान की खानदान आके ठहरते हैं, वो यहाँ पे एंजॉय करते हैं, उनकी फैमिली जब आती है तो वो होटलों में नहीं रहते, वो यहाँ पे आके रहते हैं। तो जब ऐसे हर जगह पे आप कब्जा करेंगे तो मकामी लोग रिएक्शन देते हैं। वही रिएक्शन आज आपका दरवाजा खटखटा रहा है। कब्जे के साथ काम चलता नहीं। अब कश्मीर जनाब पूरा बंद हो गया और फिर वहां पे हालात खराब करना शुरू कर दिए। एग्जैक्टली वही कोशिश की गई जो 9 मई को हुई थी, जो हमने पंजाब में देखा था, पाकिस्तान में बाकी एरियाज में देखा था, वही हम उससे मिलता जुलता आजाद कश्मीर में देख रहे हैं। सादा कपड़ों में लोग हैं, उनमें से कुछ लोगों ने मुंह के ऊपर नकाब पहने हुए और लोग धड़ाधड़ फायरिंग कर रहे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस वहां पे मौजूद हैं, लोग मोबाइल फोन से वीडियोस बना रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद उन्हें रोकने वाला कोई नहीं और वो सीधे फायर कर रहे हैं। अब ये सादा कपड़ों में बैठे हुए लोग कौन हैं? वहां पे जो सादा कपड़ों के लोग मौजूद हैं, ये कौन लोग हैं जिन्हें इजाजत है कि वो इंसानों के ऊपर गोलियां बरसा सकते हैं? जो अवामी एक्शन कमेटी के लोग हैं वो कह रहे हैं जी आप श्रीनगर का लाल चौक बनाना चाहते हैं, यहां पे क्या उसी तरह यहां पे कत्लेआम करना चाहते हैं? एक नौजवान शहीद हो गया वहां, लगभग 1 दर्जन नौजवान कहते हैं जख्मी हो गए
اور ان کو جب موٹر سائیکلوں پہ ڈال کر اسپتال لے جایا جا رہا تھا تو وہ رستے میں بھی نعرے لگا رہے تھے اپنے حقوق کے لیے. اور آزاد کشمیر میں گولی چلنے سے لوگ بھاگے نہیں ہیں. ریاست ہوش کے ناخن لے. ڈی چوک میں تو گولی چلی تو علی امین گنڈا پور بھاگ گیا. جب گنڈا پور نکلا تو باقی لوگ بھی چلے گئے. لیکن یہاں پہ آزاد کشمیر میں لوگ بھاگے نہیں ہیں, وہاں ڈٹ کے کھڑے ہیں. گولی چلنے کے بعد زیادہ بڑی تعداد میں نکل کے سامنے آ گئے اور سارے کے سارے ایریاز پہ کنٹرول کر دیا اور سارا کچھ بند کر دیا انہوں نے. اب موبائل انٹرنیٹ بند ہے, لوگ ویڈیو بڑی مشکل سے وہاں سے پوسٹ کرتے ہیں. 2 گھنٹے 3 گھنٹے بعد انفارمیشن آتی ہے. کئی علاقوں میں بجلی بھی بند ہے. لوگ ریاستی اداروں اور پالیسی سازوں کے خلاف لگاتار نعرے بازی کر رہے ہیں اور تشدد اور فائرنگ جو ہو رہی ہے اس کو ریاستی دہشت گردی لوگ قرار دے رہے ہیں. مقامی رہنما جو ہیں وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں اور جتنے انٹرویوز آ رہے ہیں ان میں ہم سن رہے ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں جی مقبوضہ کشمیر میں وہاں پہ بھارت ہمارے ساتھ ظلم کرتا ہے, یہاں آزاد کشمیر میں وہی روش ہمارے ساتھ پاکستانی ریاستی اداروں نے رکھ لی ہے. یہ کتنا بڑا ظلم ہے جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے. لیکن فرق صرف اتنا ہے کہ وہاں پہ غیر مسلم مارتے ہیں, یہاں پہ مسلمان بھائی مار رہے ہیں. یہ ان کے لوگوں نے وہاں کھڑے ہو کر بار بار کہا, لیکن لوگ بھاگے نہیں, لوگ ڈٹ گئے. کشمیر کے لوگ اپنے مینڈیٹ کے لیے ڈٹ گئے ہیں. یعنی جو سب سے بڑا مسئلہ ہے نا, یہ باقی سارے مسئلے چھوٹے چھوٹے ہیں. اگر کشمیر کی سیاست سے اسٹیبلشمنٹ کے کردار کو ختم کر دیں, اگر کشمیری اپنا مینڈیٹ حاصل کر لیں اور اپنے منتخب نمائندوں سے اپنی حکومت چلوائیں تو باقی سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. لوگ ٹیکس بھی دیں گے نا, لوگوں کو پتا ہے ٹیکس ان کے اوپر لگ رہا ہے, لوگ معاملات سنبھالیں گے بھی, لوگوں کو پتا ہے کیا ہو رہا ہے. اور ویسے بھی کشمیر جو ہے وہ ایک بہت بڑا عالمی نوعیت کا پاکستان کا کیس ہے. پاکستان یہ کہتا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارت ظلم کر رہا ہے. اگر ایسے مناظر دنیا میں جائیں گے تو بھارت کو لابنگ کرنے میں کتنی آسانی ہوگی جی, پاکستان بھی یہی کر رہا ہے آزاد کشمیر میں. تو ہوش کے ناخن لیں, بھارت کو اس طرح کا مواد یا اس طرح کے ویژول یا ایسی چیزیں آپ نہ دیں جس سے کل کو وہ آپ کے خلاف عالمی سطح پہ استعمال کر سکے. اور یہ جو سادہ کپڑوں والے لوگ ہیں سب جانتے ہیں یہ کون لوگ ہیں, یہ کیوں گولیاں چلا رہے ہیں. ایک جو جگہ پہ کہتے ہیں جی مسلم کانفرنس اور یہ جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے ان کے بیچ میں بھی جھڑپیں ہوئی ہیں اور ان کے نتیجے میں بھی لوگوں کا نقصان ہوا ہے. بہرحال حالات کشیدہ ہیں کشمیر میں, اس کے اوپر ہم نے نظر رکھی ہوئی ہے اور بہت سارے علاقے ابھی تک بند ہیں. حکومت ان کے مطالبات مانے, ان کا کوئی بھی ایسا مطالبہ نہیں ہے جو کوئی پاکستان کے خلاف ہو یا پاکستانیت کے خلاف ہو. ان کے تمام مطالبات جو ہیں وہ پاکستان کے حق میں ہیں. کشمیر سے ہی سارا پانی آتا ہے جس کے اوپر آپ بڑے بڑے ڈیمز بنا کے آپ بجلی بناتے ہیں, آپ کے پورا ملک اور معیشت چلتی ہے. اگر اپنی معیشت میں سے ایک حصہ آپ ان کشمیریوں پہ خرچ کر دیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, پوری دنیا میں ایسے ہی مینج کیا جاتا ہے. کشمیری کہتے کیا ہے, وہ یہ کہتے ہیں جناب یہ آپ مراعات بند کریں نا اپنی, یہ افسر شاہی بند کریں, کرپشن بند کریں, 2 نمبریاں بند کریں. اور یہ جو اسٹیبلشمنٹ اپنے 12 بندے لا کے اسمبلی میں بٹھا دیتی ہے جن کے ذریعے سے وہ حکومتوں کو کنٹرول کرتے ہیں, وہ بندے بٹھانا بند کر دیں. اپنے کٹ پتلی اٹھا لیتے ہیں, کوئی کس شہر سے, کوئی کس شہر سے, کوئی کس شہر سے, ان کو لا کے بٹھا دیتے ہیں. اور وہ بندے جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے کام کرتے ہیں بجائے اس کے کہ عوام کے لیے کام کریں. جیسے کہ موجودہ پاکستان کی حکومت ہے, شہباز شریف کو آصف منیر کے لیے کام کرنا ہے, پاکستانیوں کے لیے کام نہیں کرنا. مریم نواز کو آصف منیر کے لیے کام کرنا ہے, پاکستان کے لیے کام نہیں کرنا. وجہ یہ ہے کہ آصف منیر صاحب ان کو لے کر آئے. اگر یہ عوام کے ووٹوں سے آئے ہوتے تو یہ عوام کے لیے کام کر رہے ہوتے, لیکن جو ان کو لے کر آیا یہ اسی کو ڈلیور کر کے دیں گے نا, اسی کے لیے کام کریں گے. اور یہ اس کو بھی مایوس کر رہے ہیں جس لیول کا انہوں نے کام کیا. ناظرین, عمران خان صاحب سے ملاقات ہو گئی صبح صبح گنڈا پور کی. اب آپ کو بھی جھٹکا لگا ہوگا, میں بھی حیران ہو گیا کہ یہ گنڈا پور کیسے پہنچ گیا 7:30 بجے. صبح صبح جیل کا دروازہ کھولا, گنڈا پور اندر. اب یہ وہی گنڈا پور ہے جو بڑے لمبے عرصے سے یہ کہہ رہا تھا کہ میری عمران خان سے ملاقات نہیں ہونے دی جا رہی, میں کہتا تھا کہ یہ کیسے پاسبل ہے, یہ جب چاہے گا جا کے عمران خان کو مل لے گا. تو اب گنڈا پور صاحب کی ملاقات ہو گئی عمران خان صاحب سے ارلی ان دا مارننگ, اور وہاں پہ گنڈا پور صاحب ملاقات کر کے نکل گیا. بھی انہوں نے خود سے کچھ بھی نہیں بتایا کہ کیا ہوا, لیکن کچھ لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ گنڈا پور صاحب کی اچھی خاصی کلاس ہو گئی ہے. زعیم لغاری صاحب ہیں ایک جرنلسٹ, اور زعیم لغاری صاحب کا جو دعویٰ ہے میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. وہ کہتے ہیں میں تو اپنی خبر پہ ابھی بھی قائم ہوں اور کھڑا ہوں اپنی خبر پہ, میں پیچھے نہیں ہٹتا. وہ کہتے ہیں عمران خان صاحب نے گنڈا پور پر برس پڑے, وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے سر جھکا کر خاموشی اختیار کیے رکھی. معاملہ جو گلے پڑ گیا نا گنڈا پور کے, وہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کی جو انہوں نے تذلیل اور تضحیق کی ہے نا, وہ گلے پڑ گیا.
और इमरान खान साहब को ये मालूमात भी पहुंचा दी गई है कि कारकुनों ने जलसे में गद्दार गद्दार के नारे भी लगाए और जूते भी उठा के दिखाएं। अब ये बड़ी नामुनासिब और मायूब बात है, लेकिन ये हुआ है ना, फैक्ट है, आप इससे भाग तो नहीं सकते। जैसे नवाज शरीफ साहब को जूता लग गया था, फैक्चुअल था, टीवी पे दिखाया भी गया, जैसे ख्वाजा आसिफ के साथ हुआ। अब देखें ना, पाकिस्तानी टीवी चैनल्स को आप देखें कि सारे मामले उठा रहे, ये मामला नहीं उठा रहे। इससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि एस्टेब्लिशमेंट को गंडापुर पसंद है या नहीं। क्योंकि अगर जूते दिखाए होते कारकुनों ने अलीमा खान को, तो पूरे पाकिस्तान का मीडिया सुबह से शाम तक एक ही खबर चलाता और यही चलाता। वो अंडे वाली खबर याद है आपको, बहुत दबा के बड़े खुश हुए। लेकिन गंडापुर के मामले में पाकिस्तान का मीडिया ये कैसे पी गया, ये सोचा आपने कभी? क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट को जो चीज फेवर करती हो ना, वो उस चीज पे पॉलिसी अलग रखते हैं, जो ना करती है उस पे पॉलिसी अलग रखते हैं। तो यहां से आपको अलीमा खानम को, और मैं इनको लड़ा नहीं रहा आपस में, लेकिन आपको बता रहा हूं कॉमन सेंस की बात है, मैंने आपके सामने रख दी है, बाकी आप जो भी सोचें। अब नाजरीन, यही बात जब पूछी गई बैरिस्टर गौर से कि जनाब ये जूते शूते वाला मामला क्या है, तो उन्होंने कहा जी वर्कर मुश्तइल भी हो जाते हैं, गुस्सा भी कर जाते हैं। हमारी जमात में जमहूरियत है और यही जमहूरियत का हुस्न है कि लोग अपनी राय का इजहार करते हैं। बाकी जमातों में वाकई ऐसे नहीं होता। पाकिस्तान तरीके इंसाफ का वर्कर जो है वो लीडर पे भी चढ़ के रहता है। इमरान खान साहब भी गलत फैसला करें तो सामने आगे खड़ा हो जाता है। बुज़दार वाले फैसले पे पाकिस्तान तरीके इंसाफ के कारकुनों ने इमरान खान साहब की नाक में दम किए रखा, और वो हमेशा ये कहते थे, बार बार सोशल मीडिया कहता था कि ये फैसले को हम सपोर्ट नहीं कर सकते। और बुज़दार को पाकिस्तान तरीके इंसाफ के सोशल मीडिया ने एंड ऑफ द डे तक कोई सपोर्ट नहीं दी, जिस तरह की सपोर्ट इमरान खान साहब चाहते थे कि उसको मिले। बहरहाल जो कारकुनों की तज़हीक की है गंडापुर ने, कचरे के ढेर के ऊपर बुला के और बदबूदार इलाके में बुला के, कुछ लोग कह रहे हैं जनाब कि इनकलाब ऐसे तो नहीं आता बदबूदार। ओ भाई, पाकिस्तान तरीके इंसाफ की हुकूमत है, और जहां हुकूमत है वहां तो कोई चज की जगह के ऊपर जलसा कर ले। जिस जगह पे पाकिस्तान तरीके इंसाफ की हुकूमत है, जिस सूबे में, वहां तो किसी बेहतर जगह के ऊपर जलसा किया जा सकता था। लेकिन कचरे और बदबू के ढेर के ऊपर आवाम को बुलाया गया ताकि लोग कम से कम आए। फिर जिस तरह की रुकावटें डाली गई वो भी हमारे सामने। लेकिन इसके बावजूद लोग बहुत बड़ी तादाद में पहुंच गए, तो फिर गंडापुर साहब ने पहले तकरीर कर दी ताकि क्योंकि गंडापुर साहब ने जैसे ही तकरीर की, लोग गुस्सा होना शुरू हो गए और इवन लोग वापस मुड़ना शुरू हो गए। तो ये हालात, गंडापुर साहब बहुत गैर मकबूल है पार्टी में, ये तो हमें आइडिया था। मैं पहले भी आपको ये कह चुका हूं कि गंडापुर साहब की मकबूलियत बढ़ गई है। अब वो गलती से भी ये फजलुर रहमान साहब को चैलेंज ना कर दें आजकल के दौर में, हो सकता है कल कोई ठीक हो जाए, इमरान खान साहब के लिए कोई अच्छा काम कर दे, पब्लिक की पल्स के ऊपर हाथ रख दे, एस्टेब्लिशमेंट के बजाय इमरान खान की बात को वजन दें गंडापुर साहब, तो ये इज्जत वापस भी आ सकती है। जैसे मैं नवाज शरीफ को कहता होता हूं कि मियां साहब आज आप एस्टेब्लिशमेंट का जूता छोड़ दें और आप इकतदार की सियासत करें इकतदार के बजाय, तो मियां साहब आपकी इज्जत बहाल हो सकती है। आप 3 दफा इस मुल्क के वजीर आज़म रहे, आपका यह अंजाम अच्छा नहीं लगता। तो इसी तरह गंडापुर साहब अगर चाहे और पब्लिक की तरफ आकर खड़े हो जाए एस्टेब्लिशमेंट की बजाय, तो एकदम सूरत-ए-हाल बदल जाएगी। अब इमरान खान साहब जेल से बैठ के इनकलाब लाने की बात करते हैं, गंडापुर साहब जलसे में आसिम मुनीर की मिन्नतें कर रहे हैं आर्मी चीफ के जनाब ये मसला हल करवा दें, सारे आपके पीछे खड़े हो जाएंगे। इमरान खान साहब कहते हैं उनसे बात नहीं करनी। साफ मना किया इमरान खान ने कि गंडापुर ने, बैरिस्टर सैफ ने और बाकी लोगों ने 1-2 और नाम लिए कि कोई बात नहीं करेगा एस्टेब्लिशमेंट से। बैरिस्टर गौर को भी मना किया, और गंडापुर उसी एस्टेब्लिशमेंट को जलसे के अंदर खड़े होके दावत दे रहे हैं कि यार ये मसला हमारा हल कर दें। ये इमरान खान साहब के अहकामात पे अमल हो रहा है। सुनने में आया कि इमरान खान साहब ने इस पे जो है वो अभी चीजें सामने आ जाएंगी, इस पे बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब का एक स्टेटमेंट है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। सलमान अकरम राजा साहब का स्टेटमेंट मैं आपको पढ़ के सुनाया दूं, एक्चुअली उनके साथ हुए सवाल जवाब। अच्छा, इन्होंने जेल के बाद बताया, देखिए खान साहब ने हदायत दी है कि आइंदा के लिए वो कह रहे हैं कि मैं अभी पार्लिमानी पार्टी की हमारी मीटिंग में जाकर बात करूंगा, और खान साहब बिल्कुल वाज़ेह हैं कि पाकिस्तान की कौम अपना फैसला कर चुकी है और कौम कायदीन जो है पार्टी के उनसे आगे निकल चुकी है। तो पार्टी के कायदीन को अब सोचना होगा कि उन्होंने कौम के साथ चलना है या कौम से पीछे रह जाना है। ये इमरान खान साहब बात कर रहे हैं कि कौम आगे निकल गई है, तुम लोग पीछे रह गए हो सारे। अब तुम लोग सोचो कि तुमने कौम के साथ चलना है या पीछे रह जाना है तुमने, क्योंकि कौम तो आगे निकल गई है। और ये पार्टी के हर लीडर के लिए ये बात है, और जो मुआसिस जितने भी रहनुमा है पार्टी के उन सब के लिए है। खान साहब बड़े वाज़ेह हैं और उन्होंने ये बात की है कि कौम के साथ तहरीके इंसाफ को खड़ा होना होगा। साफी ने पूछा कि जलसा हुआ उस पर खान साहब ने क्या कहा।
انہوں نے کہا جلسے کے انتظامی معاملات میں وہی بدبو والا معاملہ، کچرے والا معاملہ، اس کے اوپر خان صاحب نے شکایات تھی، خان صاحب تک مکمل بات شاید براہ راست نہیں پہنچی تھی، لیکن اس پہ رپورٹ ہو رہا ہے کہ خان صاحب نے برہمی کا اظہار کیا ہے۔ جلسے میں جو جوتے وغیرہ دکھائے گئے ان پر بانی پی ٹی اے برہم نہیں ہوئے، یہ پوچھا تو دیکھیں اگر کچھ لوگوں نے ایسا کیا ہے تو اسی تناظر میں خان صاحب نے کہا کہ ہمیں قوم کی نبض سمجھنی چاہیے۔ یہ نہیں کہا خان صاحب نے کہ لوگوں نے غلط کیا، انہوں نے کہا قوم کی نبض سمجھنی چاہیے، اگر قوم آگے نکل گئی تو ہمیں قوم کا ساتھ دینا ہے، ہم قوم سے پیچھے نہیں رہ سکتے، یہ عمران خان صاحب نے جیل میں کہا۔ پھر ایک اور سوال کیا گیا کہ علی امین گنڈا پور صاحب صوبائی جو ہے معاملات نہیں سنبھال سکتے تو کرسی چھوڑ دینی چاہیے۔ پھر علیمہ خانم کے بارے میں ایک پروپیگنڈا چل رہا ہے ٹی وی چینلز کے اوپر کہ انہیں کہا کہ جناب آپ مداخلت کر رہی ہیں اور آپ پیچھے ہٹیں اور مداخلت نہیں کرنی چاہیے، تو اس پہ انہوں نے کہا جی ایسی کوئی بات ہوئی نہیں، علیمہ خان بالکل کوئی دخل اندازی نہیں کرتی، یہ ایک نوعیت کی الزام تراشی ہے، جبکہ باقی باتیں انہوں نے کہا جی وہ خود ہی آپ کو بعد میں پتہ چل جائے گی، پارٹی کی ایک میٹنگ ہوگی اس کے بعد کچھ اور چیزیں ہم بتائیں گے۔ اچھا جی، یہ گنڈا پور صاحب کی ملاقات کے حوالے سے بھی انہوں نے کھل کر بات نہیں کی سلمان اکرم راجہ صاحب نے۔ اب عمران خان صاحب کی بہنیں جب چیزیں بتائیں گی، جب عمران خان صاحب کے اپنے ٹویٹر ہینڈل سے تفصیلات آئے گی تو میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ ایکچولی یہ ہو کیا رہا ہے اور عمران خان صاحب اب کیا سوچ رہے ہیں۔ ویسے پاکستان تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا ہے جہاں سے عمران خان صاحب کا یہ ٹویٹر آپریٹ کیا جاتا ہے، وہاں تک بہت سارے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی رسائی ہے، لیکن وہ کوشش کرتے ہیں کہ وہی بات کہیں جو خان صاحب نے جیل میں کہی ہے، اور ابھی وہ چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ ڈگری والا جو معاملہ تھا ناظرین، یہ ڈگری والا معاملہ وہ ہے جو جسٹس جہانگیری والا معاملہ، اس میں جسٹس ڈوگر نے انہیں فارغ کر دیا تھا کہ جناب اب یہ کام نہیں کر سکتے، کام سے روک دیا گیا تھا، تو سپریم کورٹ آف پاکستان میں دوسرا آرڈر آ گیا۔ ایسا لگتا تھا کہ ججز یہ کرنا نہیں چاہتے، اس آرڈر کو معطل نہیں کرنا چاہتے، وہ نہیں چاہتے کہ جسٹس جہانگیری کام کریں، لیکن جس طریقے سے وہاں پہ وکلا نے، سینئر ترین وکلا نے، منیر ملک صاحب بھی وہاں موجود تھے، انہوں نے جیسے اس کیس کو لڑا، جس طریقے سے انہوں نے معاملے کو اٹھایا، تو وہاں ججز کو مجبوراً انہیں بحال کرنا پڑا، اور وہ فیصلہ جو وہاں پہ جسٹس ڈوگر وغیرہ نے دیا ہوا تھا اسے روکنا پڑا، معطل کرنا پڑا، اور اب جسٹس جہانگیری جو ہیں وہ کام کر پائیں گے۔ لیکن کچھ ٹاؤٹس جو ہیں وہ یہ کلیم کر رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کے بعد کہ جسٹس جہانگیری کو بہت جلد فارغ کر دیا جائے گا۔ جسٹس جہانگیری کا پہلی مرتبہ موقع بھی ہے، انہوں نے 34 سال کام کرتا رہا ہوں تو 34 سال کے بعد میری ڈگری جعلی ہو گئی۔ معاملہ وہی ہے نا جو پورا پاکستان کہہ رہا ہے کہ جب تک یہ جج اور تمام عہدوں کے اوپر رہا یہ شخص تب تک کسی کو کوئی پرابلم نہیں تھا، جیسے ہی اس آدمی نے اسٹیبلشمنٹ کو چھیڑا، اسٹیبلشمنٹ نے اس کی ڈگری جعلی کر دی 34 سال کے بعد۔ یہ ہے پاکستان کا نظام۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ ناظرین آج کل نورا کشتی کر رہی ہے، اور نورا کشتی کی وجہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ مجھے سورس نے بتائی، بڑی مزیدار بات ہے۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے پی ٹی آئی کی جتنی مخالفت کی اتنا زیادہ وہ نیچے جاتے ہیں۔ انہیں اس بات کا آئیڈیا ہو گیا کہ جتنی دیر یہ پی ٹی آئی کے ساتھ لڑیں گے لوگ ان کو جوتے ماریں گے اور لوگ ان کی بات نہیں سنیں گے، کیونکہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این دونوں مل کر پی ٹی آئی کا مقابلہ نہیں کر پا رہے۔ تو اب انہوں نے نیا طریقہ کار نکالا، اور یہ ٹھیک ہے، یہ کام کر رہا ہے فی الحال، کہ ایک دوسرے کو گالی دیتے ہیں اور اس کے ذریعے سے اپنے اپنے کارکن کو کھڑا کرتے ہیں۔ یعنی نواز شریف کے کارکنوں کو کھڑا کرتے ہیں زرداری کے خلاف اور گالی دیتے ہیں تاکہ تھوڑا سا نواز شریف کا کارکن جو ہے وہ اوپر آئے۔ اسی طرح زرداریوں کے کارکن کو کھڑا کرتے ہیں، بھٹو کے کارکن کو کھڑا کرتے ہیں شریفوں کے خلاف تاکہ تھوڑا سا بھٹو کا اور جو زرداری کا کارکن ہے وہ بھی اوپر آئے۔ تو ایک دوسرے کے خلاف تو یہ تھوڑا سا کارکن چارج ہو سکتے ہیں، لیکن پی ٹی آئی کے خلاف اخلاقی طور پہ بالکل دب گئے ہیں، کارکن ان کا اپنا بھی چارج نہیں ہو رہا۔ تو انہوں نے اپنی پارٹیوں کو زندہ کرنے کے لیے ایک نیا فارمولا اپنایا کہ آپس میں نورا کشتی کر کے دیکھتے ہیں، پی ٹی آئی کے ساتھ لڑائی میں تو کوئی سپورٹ ملتی نہیں۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ